हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के रेड बटन पर क्लिक करें और इसके साथ बेल बटन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो फौरी आप तक पहुंच सके। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, हकीम मोहम्मद इमरान को वो आपकी खिदमत में हाजिर है। व्यूअर्स, आज जो वीडियो आपको मैं बनाई है स्पेशल आपके लिए, इस वीडियो को देखकर आप यकीनन आपकी मालूमात में ऐसा इजाफा होगा और आपको बहुत सी बीमारियों से ऐसे शिफा मिलेगी जैसे वो अल्लाह के फजल से कभी थी ही नहीं। इंशाल्लाह ये वीडियो आपने पूरी देखनी है, गौर से देखनी है, बहुत मालूमाती वीडियो है। इस वीडियो में आपको दो चीज़ों का तारफ़ कराऊंगा और उसके फ़वाइद बताऊंगा, और ख़ास तौर पर वो मेरी माएँ, बहनें, बेटियां जिनका हार्मोन इम्बैलेंस है, जिन्हें पीरियड टाइम पर नहीं आते और पीरियड टाइम पर ना आने की वजह से उनका वज़न बढ़ रहा है, चेहरे पर बाल उग रहे हैं, इसके साथ साथ औलाद ना होना का मसला हो रहा है, और बेशुमार जो ख़वातीन के हार्मोन से रिलेटेड मसाइल हैं वो हो रहे हैं। वो ये नुस्खा मेरी माएँ, बहनें, बेटियां यूज़ करें, इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपको शिफा देंगे। और इसके साथ साथ वो मर्द हजरात जिन्हें ब्लड की सर्कुलेशन जिस्म के अंदर प्रॉपर ना होने की वजह से उज़्व मखसूस में सख्ती कम हो गई हो, वो भी इस नुस्खे को इस्तेमाल करें, बहुत फ़ायदा देगा। जिनके जिगर पे चर्बी ज़्यादा आ गई है, फैटी लीवर है, कोलेस्ट्रॉल है जिस्म के अंदर, वो भी यूज़ करें। बेशुमार मरीज़ों को उनको भी अल्लाह ने इससे शिफा दी है। भूख की कमी है, भूख नहीं लगती, चेहरे का रंग दिन ब दिन पीला पड़ रहा है, इसके साथ साथ बेशुमार ऐसे अमराज जो बाज़ औक़ात हमें कोई मर्ज़ समझ ही नहीं आता कि हमें हुआ क्या है और दिन ब दिन कमज़ोर होते जा रहे हैं, उसके लिए भी ये नुस्खा बहुत आला चीज़ है। क्योंकि इस नुस्खे के बारे में मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है। वो हदीस क्या है वो भी मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। तो अब चलते हैं, तारफ़ कराएं आपको पहले तो चीज़ों का, ये चीज़ें क्या हैं। अक्सर वैसे ख़वातीन भी बहस करती हैं कमेंट्स में, फ़ोन पे, कि नहीं ये एक ही चीज़ का नाम है। तो ये देखें ये चीज़ क्या है। ये दोनों एक जैसी आपको बाहर लग रही होंगी, लेकिन ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। नंबर एक क्या है, ये है कलवंजी। नंबर दो ये है प्याज के बीज। अब इनके डिफरेंस क्या है ये मैं हाथ के ऊपर आपको रख के समझा देता हूँ। ये मेरा हाथ है, ये एक दाना, बिल्कुल कैमरा करीब करें, ये देखें कलवंजी की, ये देखें नुकरें बड़ी होंगी, ये एक जानब जैसे मुसल्लस होती है, आगे समझ। ये देखें ये कलवंजी की है और इसका रंग प्योर ब्लैक है, चमकदार ब्लैक। ये देख लें कलवंजी का दाना ये है, ये मुसल्लस जैसे होती है ना, ट्राइंगल, उस तरह का इसका दाना है। ठीक है जी। अब आते हैं प्याज के बीजों की तरफ। ये देखें ये चौनुकरा है, ठीक है, ये डब्बा सा बना होता है तकरीबन, और कलवंजी की निस्बत ये मोटा होता है। पहले तो मेरी माएँ, बहनें, बेटियां ये ज़हन क्लियर कर लें कि कलवंजी और प्याज के बीज ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। ये आपने वाज़िया देख लिया वीडियो में, ठीक है जी। ये मैंने अलग अलग करके दोनों की शेप्स दिखा दी हैं। अच्छा जी, दोनों का मिजाज गर्म है, दोनों से तेल निकल सकता है, दोनों बहुत आला चीज़ है इंसानी जिस्म के लिए। प्याज के बीज भी मर्दों के लिए, कलवंजी के बीज तकरीबन हर मर्द के लिए, क्योंकि मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इस स्याह दाने को नज़र में रखो, ये मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज है। अब हमने इसको यूज़ कैसे करना है इस पर आ जाएं। सबसे पहले तो मैं मर्द हजरात के लिए बता दूं उन्होंने क्या करना है। दोनों बीज बराबर वजन में लेके 50-50 ग्राम लेके इनको पीस लें। पीसने के बाद आपने करना क्या है, इसको शहद में मिला लेना है। यानी अगर ये दोनों चीज़ें 100 ग्राम है, तकरीबन 100 ग्राम ही शहद में आपने इसका मजून बना लेना है, और रात को सोने से कबल आधा चम्मच चाय वाला दूध के साथ इस्तेमाल कर लेना है। 40 दिन इसकी मुद्दत इस्तेमाल है, और ये नुस्खा आपने सर्दियों में यूज़ करना है। दुनिया की लाखों करोड़ों रुपए की मेडिसिन मर्दाना ताकत की एक साइड पे, इसका 40 दिन आधा चम्मच एक साइड पे। ताकत, टाइमिंग की कमी, मनी की पैदाइश, हर चीज़ अल्लाह के फजल से आपको ये गारंटीड और आजमूदा नुस्खा है। और सबसे बड़ी बात है, ये जो ब्लड की सर्कुलेशन पीनस की तरफ जाती है, उज़्व मखसूस की तरफ जाती है, उसके अंदर कोई क्लॉटिंग आ गई हो, कोई उसके अंदर समझ लें कोई चर्बी का ज़र्रा आ गया हो,
خون کی رگیں دب گئی ہوں، یہ کھول کے پینس کے اندر پورا پریشر سے بلڈ جائے گا، اور جن کا نفس سکڑ جاتا ہے بلڈ کی سرکولیشن نہ ہونے کی وجہ سے، پراپر پوری ٹائٹ ارکشن ہوگی. ٹھیک ہے جی. اب آگے چلتے ہیں کہ یہ خواتین کیسے یہ نسخہ استعمال کر سکتی ہیں. اچھا سوری، ایک پہلے بات بتا دوں، شوگر کے مریض اس میں شہد نہ ڈالیں. جو شوگر کے مریض ہیں وہ ڈائریکٹ اس کا سفوف بنا لیں. وہ ویسے جیسے میں نے بتایا کہ آدھا چمچ جو ہے چائے والا وہ دودھ کے اندر مکس کر کے پی لیا کریں. ٹھیک ہے جی. اب آتے ہیں خواتین کی طرف کہ خواتین جن کا ہارمون امبیلنس ہے انہوں نے یہ کیسے یوز کرنا ہے، ان کے لیے یہ کیا یہ فائدہ دے گی. اسی طرح آپ نے 50-50 گرام پیس لینا ہے، پیس کے ایک جار میں سنبھال لیں. چوتھائی چمچ چائے والا، یعنی ہاف سے بھی کم، ہاف سے ہاف، 1/4 ٹی سپون آپ نے نیم گرم پانی کے ساتھ کھانے کے ہر آدھے گھنٹے بعد، یعنی آپ دن میں 3 ٹائم کھانا کھاتی ہیں تو تینوں ٹائم آپ نے یوز کر لینا ہے. نیم گرم پانی کے ساتھ 2 ٹائم کھاتی ہیں 2 ٹائم کر لیں، کوئی ایشو نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اس سے آپ خواتین کو فائدے کیا ہوں گے؟ ہارمون آپ کے بیلنس میں آ جائیں گے، جو پیریڈز ہیں وہ ڈے ٹو ڈیٹ ہوں گے، پیریڈ میں جو پین آتی ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی، پیریڈز کے تمام قسم کے درد جو سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخن تک ہوتے ہیں وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ ہارمون امبیلنس کی وجہ سے آپ کا جو وزن بڑھتا ہے اور چہرے پر بال آنے شروع ہو جاتے ہیں، انشاءاللہ اس کو آپ نے 2 ماہ مسلسل استعمال کرنا ہے، بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. آپ کا وزن کنٹرول میں آ جائے گا بغیر کسی دوائی کے. صرف آپ نے کیا چیز کا پرہیز کرنا ہے، آپ نے فاسٹ فوڈ نہیں یوز کرنا، فارمی چکن نہیں یوز کرنا، فارمی انڈے نہیں یوز کرنے. باقی آپ نے کوک سپرائٹ بھی چھوڑ دینا ہے، پیور نیچرل چیزیں کھانی ہیں، نیچرل فوڈز لینے ہیں، اور تھوڑی بہت واک آپ نے کرنی ہے، اور چینی کا استعمال آپ نے کم سے کم کر دینا ہے تاکہ آپ کے وزن میں نمایاں کمی ہو. یہ تو ہو گیا خواتین کے لیے. اب چھوٹے بچے جن کے پیٹ میں کیڑے ہیں وہ کیا کریں گے؟ عموماً مجھے مائیں فون کر کے کہتی ہیں حکیم صاحب کوئی ایسا نسخہ بتائیں کہ بچوں کے پیٹ کے کیڑے جو ہے نا وہ بغیر کسی، یہ تخم پیاز ایک سائڈ پہ کر دیا، یہ کلونجی لینی ہے، کلونجی کا آدھا چمچ آپ نے تقریباً آدھا کلو پانی میں، ½ لیٹر پانی میں آپ نے بوائل کرنا ہے، پکانا ہے. پکانے کے بعد جب پانی 1.5 پاؤ کے قریب رہ جائے، یعنی 4 حصے اس پانی میں سے 1 حصہ جل جائے، تو آپ نے اس کو چھان کے ایک بوتل میں رکھ لینا ہے. سارے دن میں بچے کو وقفے سے یہ پانی پلائیں، انشاءاللہ اسی رات یا صبح بچے کے پیٹ سے کیڑے بالکل خارج ہو جائیں گے، انشاءاللہ دوبارہ نہیں بنے گا، بچہ دنوں میں دوبارہ صحت مند اور موٹا تازہ ہو جائے گا. یہ تو چھوٹے بچوں کے لیے بھی میں نے بتا دیا ہے. اگر آپ خواتین کا صرف وزن کا مسئلہ ہے، ویٹ کا مسئلہ ہے، تب بھی یہ آپ آدھا چمچ اسی طرح مطلب یہ برابر وزن میں لے کے ½ ٹی سپون آپ نے صبح دوپہر شام نیم گرم پانی سے یوز کر لیں، صرف اگر وزن کم کرنے کے لیے استعمال کرنا ہے. اگر اس سے بھی بہتر ٹوٹکا چاہتے ہیں تو آپ کلونجی کا پیور آئل لے لیں اور پیاز کے بیجوں کا پیور آئل لے لیں، دونوں کو آپس میں مکس کر لیں. 20 قطرے صبح کھانے کے 15 منٹ بعد پانی نیم گرم پانی کے ایک گلاس میں ملا کے پی لیں، اور 20 قطرے رات کو. 15 دن میں آپ کا 5 سے 10 کلو وزن گارنٹی سے کم ہوگا اگر آپ کھانے پینے میں پرہیز کریں. یہ انتہائی زبردست اور آزمودہ ہے، اس کو ضرور استعمال کریں. تو ویورز، اگر آپ کو یہ ٹوٹکا اچھا لگا ہو تو آپ اس کو شیئر کریں، لائک کریں. تو اس کے ساتھ ہی حکیم محمد عمران کو وہ اجازت دیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ رکھے، آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.